अमीर अल-मोमिनीन दे कसल पो बार बार गाज़ी खिदमत ला अर्ज बेनियोत जंग सिफीन ने लोग से शख्स गारथोन गुरिब यापो दे वादी सलाम से भी कब्रिस्तान पे जंग सिफीन ने असाब कुनी दोख शुफो यकीनिन दे बोला असाब कुन गते ज़ियारत चिबत ज़ियारत बसन चिका सल्बिस गुरिब यापो ले ठोपला योत्खान कुन ले मज़र योत्खान कुन ले जुल्मत चिफाला योत्खान कुन ले बुन्नस गल्टोसी गास योत भी कब्र योत्खान कुन ले सस केस्ता से योत्खान कुन किते माल कुन या yang kun izan yot kirinam kun ya yang kun dukse yot ya tos dosen ati ya yang kun izan yot met ya yang kun dukse yot met सूप जो स्पिन बदी थ्रोम्बोस कुन आजो और देख वाला मौला सी कज़ल दुमत व अम्मल अम्वाल कुस्सिमत किती माल कुन तक़सीम में से खेरे में छम समेत टुकड़ा टुकड़ा सोचत व अम्मल अज़वाज नुकिहत किती दे गुलाब सो पुस्सिन कुन हाथ का से या yang कुनी हगे सो समेत دبال شكا سبيو هذا ما خبر عندنا علينا أصحاب طرف لكتانا خبر وما خبر عندكم كتي طرف نجا خبر جيوتا دبال أمير المؤمنين سي شكا سبيو يعني أصحاب كوني لولوك سنزد خدا کی قسم دي قبر كونينا چكلا ست سنا چكلا إذن من ست سنا جملة چكزر بن پا إن خير زادن التقوى اكن اومو أهل تقوى إلهي تنپو كرن اوهل اسپرتن کو تاکہ بت نسا پھسپھسی غلغلہ واویلا مالا پھلانا پھسانا ہاں پروجیکٹ اے بکھا دو دے بکھا تیان سے شکولے کھانگی دنیا لنن نسا من نسا قبونے تھونے سوس گستان سے بول نسگاشتو سی دستا پھتانی کھانا چوکی تو قومی